नए सूबों का फैसला अवामी उमंगों के मुताबिक होगा। 1972 में आबादी 7 करोड़ और 4 सूबे थे। आज आबादी 25 करोड़ हो चुकी। आबादी 3 से 4 गुना बढ़ गई और वहीं 4 सूबे हैं। डीजी ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा, गवर्नेंस का अमल जमूद का शिकार नहीं रह सकता। वक्त के साथ टेक्नोलॉजी, आबादी और रियासती जरूरियात में तब्दीली आती रहती है। आवाम की ख्वाहिशात ही सबसे अहम हैं। मुल्क को दरपेश मुतादिद मसाइल का हल मौसर हुक्मरानी और बेहतर इंतजामी निजाम से जुड़ा हुआ है। पाकिस्तान की सिक्योरिटी के लिए गुड गवर्नेंस इंतहाई अहम है। देखना पड़ेगा कि मौजूदा इंतजामी ढांचा गुड गवर्नेंस की जरूरियात पूरी कर रहा है या नहीं। मसाइल हल नहीं हो रहे, इसका मतलब है अच्छी हुक्मरानी के लिए कुछ करना पड़ेगा। गुड गवर्नेंस के लिए अगर इंतजामी तब्दीली की जरूरत हो तो उसे हो जाना चाहिए और इसे होने दें। फैसले सियासी जमातों, मुंतखब क़यादत और जमहूरी अमल के जरिए होने चाहिए। काबिले एहतराम सियासतदानों समेत तमाम पार्टियों की ख्वाहिश है मसाइल हल हों। बेहतर तर्ज हुक्मरानी की जरूरत है और हम बरसों से इसकी निशानदही कर रहे हैं। पाकिस्तान को बेहतर इंतजामी निजाम की जानिब बढ़ना होगा। कश्मीर पाकिस्तान की शहर था, है और रहेगा। कश्मीर से आज भी एक ही आवाज उठती है कि पाकिस्तान हमारा है और हम पाकिस्तानी हैं। तर्जुमान अफवाज पाकिस्तान ने कहा, पाकिस्तान का सबसे लाडला बच्चा कश्मीर है। कश्मीरी चाहे यहाँ का हो या वहाँ का हो, वो कहता है कि मेरी जान पाकिस्तान है। पाकिस्तान और कश्मीर एक दूसरे का अटूट अंग है। बोलते हैं काबिज फौज नहीं चाहिए। तुम्हें पता है कश्मीरी और फौज का रिश्ता क्या है? 1 लाख फौजी कश्मीरी हैं। तुम क्या उनको लाना चाहते हो जो दिहाइयों से कश्मीरियों पर जुल्म कर रहे हैं, बेटियों की इज्जत लूटते हैं? डीजी ISPR का कहना है, अच्छा हुआ अफगान तालिबान रजीम ने बता दिया कि उनका DNA कहां से है। ये भारत को रिपोर्ट देते हैं और पैसे भी मांगते होंगे। अफगान तालिबान और RSS का DNA और मास्टर प्लानर एक ही है। हम इन दोनों को जानते और इनसे बखूबी निपटना भी जानते हैं। तालिबान रजीम ने हमारा टैंक कब्जे में लेने का झूठा दावा किया, तैयारा गिराने और पायलट पकड़ने का भी दावा किया था। शलवार कमीज में दिखाया जाने वाला पायलट शायद उनका कोई नशा ही होगा। आर्टिकल 5 वाजे करता है, वफादारी सिर्फ रियासत से होगी। हार्ड स्टेट का मतलब रियासत के साथ गैर मशरूत वफादारी है। क्या हम हार्ड स्टेट हैं? नहीं, इसका हरगिज मतलब नहीं। मिलिट्री रियासत चला रही है। डीजी ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने मीडिया ब्रीफिंग में कहा, बातचीत का रास्ता खत्म हो गया। दहशतगर्द रियासत के सामने ना झुके तो भरपूर जवाब दिया जाएगा। तर्जुमान पाक फौज ने बताया, रवां साल 40,000 इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हुए। 2084 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया गया। धमाकों के 28 वाकयात हुए। बम धमाकों में ज्यादातर अफगान शहरी मुलव्विस थे। रवां साल मजमूई तौर पर 819 शहादतें हुई। दहशतगर्दी में 303 फौजी जवान शहीद हुए। बलोचिस्तान का मसला सरदारी और अशराफिया का कब्जा है। एक कबीले में स्टेटस को है जो नहीं चाहता गरीब का बच्चा पढ़े। वो चाहता है ये हमेशा उनके गुलाम बने रहे। ये लोग कारोबार के नाम पर मुनशियात और डीजल स्मगलिंग करते हैं। जब रोकें तो फिर दहशतगर्दी कराते हैं। डीजी ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का कहना है, सरदारों को लेडीज फोर्स की तनख्वाहें चाहिए। कहते हैं हमें हिस्सा नहीं दोगे तो दहशतगर्दी कराएंगे। रियासत इनसे बात नहीं करेगी क्योंकि स्टेक होल्डर्स ये नहीं, बलोचिस्तान के अवाम है। बलोचिस्तान के हवाले से जानबूझकर मनफी प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। रियासत है तो सियासत है, रियासत है तो जान है। कहा जाता है हजारों बंदा उठा लिया। मिसिंग पर्सन्स का कोई नाम तो होगा, उसका शनाख्ती कार्ड ले आएं। कुछ मिसिंग पर्सन्स दहशतगर्द कार्रवाइयों में मुलव्विस होते हैं। लापता अफराद का प्रोपेगेंडा नाकाम हो गया। पेट्रोल 1 रुपए 9 पैसे फी लीटर महंगा। नई कीमत 336 रुपए 15 पैसे फी लीटर मुकर्रर। डीजल की कीमत में 2 रुपए 42 पैसे का इजाफा। डीजल की नई कीमत 393 है। बैनुल अक़वामी मार्केट में खाम तेल की कीमतों में कमी। ब्रेंट खाम तेल की कीमत 2.28% कमी के साथ $84.90 फी बैरल हो गई। अमरीकी वेस्ट टेक्सास खाम तेल की कीमत में 2.46% कमी। फी बैरल कीमत $81.53 हो गई।
بنگلہ دیش کی حکومت کا مسلسل تیسرے ماہ بھی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں برقرار رکھنے کا اعلان۔ اگست کے دوران بھی صارفین پیٹرولیم مصنوعات موجودہ نرخوں پر ہی خرید سکیں گے۔ قیمتیں 31 مئی 2026 کو جون کے لیے مقرر کی گئی تھی اور اب اگست میں بھی ان میں کوئی تبدیلی نہیں کی گئی۔ سونے اور چاندی کی قیمتوں میں اضافہ، فی تولہ سونا 3,000 روپے اضافے کے ساتھ 4,30,436 روپے پر پہنچ گیا۔ فی اون سونا $30 اضافے سے $4,080 کا ہو گیا۔ فی تولہ چاندی 79 روپے اضافے سے 6,294 روپے میں فروخت ہو رہی ہے۔ بڑھتی آبادی کے دباؤ کے پیش نظر صوبوں میں انتظامی بنیادوں پر تقسیم ناگزیر ہے۔ ہر صوبے کو انتظامی بنیادوں پر 3 حصوں میں تقسیم کرنا وقت کی ضرورت ہے۔ نئے انتظامی یونٹ سے عوام کے مسائل ان کی دہلیز پر حل ہو سکیں گے۔ چاروں صوبوں کو نارتھ، سینٹرل اور ساؤتھ کے انتظامی یونٹس میں تقسیم کیا جا سکتا ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کے بیانات انتظامی اصلاحات سے متعلق پیش رفت ثابت ہو سکتے ہیں۔ وفاقی وزیر علیم خان کا ایکس پر بیان، کہا صوبائی دارالحکومتوں تک سینکڑوں کلومیٹر کے تھکا دینے والے سفر سے نجات ملے گی۔ نئے انتظامی یونٹ سے چیف سیکرٹری، آئی جی اور ہائی کورٹس کی کارکردگی بہتر ہوگی۔ نئے انتظامی صوبے ملک کو تقسیم کے بجائے قومی یکجہتی اور معیشت کو مزید مضبوط کریں گے۔ موجودہ نظام عوام کو سہولت دینے میں ناکام ہو چکا ہے۔ ایڈمنسٹریٹو یونٹ سے متعلق محسن نقوی نے جو بات کی وہ ہم بہت پہلے سے کر رہے ہیں۔ تمام جماعتوں کو بیٹھنا ہوگا۔ ایم کیو ایم کے رہنما اور وفاقی وزیر مصطفیٰ کمال کہتے ہیں قانون میں سقم ہے تو قانون تبدیل کر کے ایڈمنسٹریٹو یونٹس بنانے چاہیے۔ فاروق ستار نے بھی محسن نقوی کے موقف کی تائید کر دی، کہا معاشی و انتظامی بحران کا واحد حل اختیارات کی منتقلی اور نئے یونٹس ہیں۔ نئے یونٹس پر قومی اتفاق رائے پیدا کرنا ہی مسائل کے حل کا نقطہ آغاز ہوگا۔ تمام سیاسی جماعتیں ذاتی و سیاسی مفادات سے بالاتر ہو کر کام کریں۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے نئے صوبوں کی تجویز گھسی پٹی قرار دے دی، کہا محسن نقوی کے بیان کا اشارہ کس طرف ہے مجھے پتہ نہیں۔ وفاق میں مسلم لیگ نون کی حکومت ہے، شاید اشارہ اس طرف ہے۔ سندھ کے لوگ محسن نقوی کی اس تجویز کو کبھی قبول نہیں کریں گے۔ سندھ صوفیہ کرام کی دھرتی ہے، نوجوان ملک کا مستقبل ہے، کاکروچ نہیں۔ کراچی میں میڈیا سے گفتگو میں مراد علی شاہ نے کہا حیدرآباد سکھر موٹر وے کرپشن کیس کی رقم سندھ حکومت نے ریکور کر لی تھی۔ پی پی اپنا نقصان برداشت کرتی ہے لیکن کشمیر کے حقوق پر سودا نہیں کرتی۔ کراچی اور گوادر وفاق کے زیر انتظام ہونے چاہیے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے بھی ملک میں انتظامی یونٹ بنانے کی تجویز دے دی۔ پروگرام خبر میں گفتگو کرتے ہوئے کہا نئے انتظامی یونٹس بننا پاکستان کے لیے اچھا شگون ہوگا۔ لسانیت یا صوبائیت کی بنیاد پر صوبہ نہیں ہونا چاہیے۔ ہائیبرڈ نظام ہی سسٹم میں تبدیلی کی گارنٹی ہے۔ بہت سے بڑے فیصلے اسی کے تحت اگلے 2-3 ماہ میں ہو جائیں گے۔ اگلا الیکشن نئے سٹرکچر کے تحت ہو سکتا ہے۔ نئے صوبوں پر سب مان جائیں گے۔ پی پی رہنما نیر بخاری کا رد عمل، کہتے ہیں کیا خواجہ آصف نے کابینہ میں کبھی اس رائے کا اظہار کیا؟ خواجہ آصف نے آرٹیکل 239 پڑھا ہے تو دیکھ لیں۔ صوبوں کی حدود کا رد و بدل کرنا چاہیں تو صوبائی اسمبلی 2/3 اکثریت سے قرارداد منظور کرے۔ کراچی کو سندھ سے الگ کرنے کی بات ہم سے ہوئی تو مرکزی مجلس عاملہ فیصلہ کرے گی۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے کے پی اور بلوچستان کے تاجروں صنعت کاروں کی اسلام آباد میں ملاقات۔ تمام چیمبرز آف کامرس نے اپنے صوبوں کی موجودہ سیکیورٹی صورتحال اور مسائل سے آگاہ کیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی تاجر برادری کو مکمل تعاون کی یقین دہانی، کہا تاجروں صنعت کاروں کے مسائل کے حل کے لیے تمام ممکنہ وسائل بروئے کار لائیں گے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کہتے ہیں میرے خلاف یا میری گورننس کے خلاف جتنی سیاست کرنی ہے کر لیں، شہیدوں پر سیاست نہ کریں۔ شہداء ہمارا فخر ہے، معصوم لوگوں کو لاحاصل جنگ کی طرف دھکیلا جا رہا ہے۔ بلوچستان میں جلد امن کا سورج پوری آب و تاب سے چمکے گا، دہشت گردی کا جواں مردی سے مقابلہ کریں گے۔